वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। आज इंशाअल्लाह हम सूरह आराफ की आयत नंबर 201 का तर्जुमा व तफसीर पढ़ने सुनने की सआदत हासिल करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना तक़ौ इज़ा मस्सहुम ताइफुम मिनश शैतानि तज़क्करू फ़इज़ा हुम मुबसिरून। तर्जुमा कंज़ुल इरफान, बेशक परहेज़गारों को जब शैतान की तरफ से कोई ख्याल आता है तो वो हुक्म खुदा याद करते हैं, फिर उसी वक्त उनकी आंखें खुल जाती हैं। इस आयत करीमा के अंदर जो लफ्ज़ ताइफुम मज़कूर है, इसके बारे में अल्लामा राग़िब अस्फ़हानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि इंसान को बरगलाने के लिए शैतान के गर्दिश करने वाले शैतान को ताइफ कहते हैं। यानी इंसान को बरगलाने के लिए उसके ज़हन में वसवसे डालने के लिए जो शैतान होता है, उस शैतान को ताइफ कहते हैं। इस आयत का माना ये है कि वो लोग जो मुत्तकी व परहेज़गार हैं, जब शैतान की तरफ से उन्हें गुनाह करने या अल्लाह ताला की इताअत छोड़ने का वसवसा आता है तो वो अल्लाह ताला की कुदरत और उसके इनामात में गौर करते हैं और उसके अज़ाब व सवाब को याद करते हैं, फिर उसी वक्त गुनाह करने से रुक जाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने गुनाह से रुकने का हुक्म दिया और गुनाह करने से मना किया। गुनाह से रुकने का हुक्म दिया और गुनाह करने से अल्लाह तबारक व ताला ने मना फरमाया। तो जब फरमाया अल्लाह के ऐसे नेक लोगों पर शैतान गलबा पाता है, इनको वरगलाने की कोशिश करता है, तो उस वक्त ये अल्लाह की कुदरत और उसके इनामात में गौर करते हैं, फिर उसकी तरफ से मिलने वाली सज़ाओं पर भी ये गौर करके शैतान के शर से बच जाते हैं। इससे मालूम हुआ कि जब शैतान दिल में गुनाह करने का वसवसा डाले तो उस वक्त अल्लाह ताला की कुदरत और उसके इनामात में गौर करना, अल्लाह ताला की सज़ा और उसके सवाब को याद करना इस वसवसे को दूर करने और गुनाह से रुकने में मुआवन व मददगार है। लिहाजा जब भी शैतान गुनाह करने पर उकसाए तो उस वक्त बंदे को चाहिए कि वो अपने ऊपर अल्लाह ताला की कुदरत और उसके इनामात व एहसानात को याद करे कि मेरे रब ने मुझे कितनी नेमतों से नवाजा है, फिर भी मैं उसकी नाफरमानी करूँ। उसने मेरे हाथ, कान, पाँव, पूरे बॉडी को सही बनाया है। इसी तरह उसने मुझे दीगर कई नेमतें इनायत फरमाई हैं, आखिरत में जन्नत अता फरमाएगा। तो फरमाया जब कभी भी शैतान वसवसा डाले तो अल्लाह ताला की नेमतें और उसके एहसानात को इंसान को चाहिए कि वो याद करे और नाफरमानी करने पर उसकी तरफ से मिलने वाली सज़ा और इताअत करने की सूरत में उसकी तरफ से मिलने वाले सवाब को याद करे, तो इंशाअल्लाह शैतान का वसवसा दिल से दूर हो जाएगा और वो गुनाह करने से बच जाएगा। अगर शामत नफ्स गुनाह सरजर्द हो जाए तो फ़ौरन अल्लाह को याद करके अपने गुनाह की मुआफ़ी मांग ले, जैसा कि अल्लाह तबारक व ताला जल्ल जलालुहु कुरान पाक में एक और मकाम पर इरशाद फरमाता है, वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अनफुसहुम ज़करुल्लाह फ़स्तग़फ़रू लिज़ुनूबिहिम व मन यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा इल्लल्लाह व लम युसिर्रू अला मा फ़अलू व हुम यअलमून। कि वो लोग कि जब किसी बेहयाई का इर्तिकाब कर लें या अपनी जानों पर जुल्म कर लें तो अल्लाह को याद करके अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांग लें, और अल्लाह के अलावा गुनाहों को मुआफ़ कौन कर सकता है। ये लोग जानबूझकर अपने बुरे अमाल पर इसरार न करें। तो इस आयत करीमा से पता चला कि जब भी इंसान से किसी मकाम पर कोई भी गुनाह हो जाए, छोटा हो जाए, बड़ा हो जाए, तो उसको चाहिए फ़ौरन अपने रब की बारगाह में आकर रुजू कर ले। नबी पाक फरमाते हैं अत्ताइबु मिनज़ ज़ंबि कमन ला ज़ंब लह। सरकार फरमाते हैं अपने गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है गोया कि उसने गुनाह किया ही नहीं। इंसान को चाहिए बतकाज़ा बशरियत जब भी अल्लाह ताला की नाफरमानी हो जाए, नमाज छूट जाए, तो आकर मस्जिद में नमाज की कज़ा कर लें, अल्लाह ताला की बारगाह में मुआफ़ी मांग लें, क्योंकि कुरान पाक में उस रब ने इरशाद फरमाया है जब भी तुमसे कोई गुनाह हो जाए तो मेरी बारगाह में आकर रुजू कर लो। अमीरुल मुमिनीन हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने अक़दस में एक नौजवान शख्स बहुत ज़्यादा परहेज़गार व मुत्तकी इबादत गुजार था, हत्ता कि हज़रत उमर भी उसकी इबादत पर ताज्जुब किया करते थे कि कितना ज़बरदस्त नौजवान है, इस जवानी की उम्र में अल्लाह ताला की इबादत करता है। वो नौजवान नमाज ईशा मस्जिद में अदा करने के बाद अपने बूढ़े बाप की खिदमत के लिए जाया करता।
راستے میں ایک خوبرو عورت اسے اپنی طرف بلاتی اور چھیڑتی، لیکن یہ نوجوان اس پر توجہ دیے بغیر نگاہیں جھکائے گزر جایا کرتا۔ آخر کار ایک دن وہ نوجوان اس کے ورغلانے اور اس عورت کی دعوت پر برائی کے ارادے سے اس کی جانب بڑھا، لیکن جب اس کے دروازے پر پہنچا تو اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان یاد آ گیا، ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون، کہ بے شک جب شیطان کی طرف سے پرہیزگاروں کو خیال آتا ہے تو وہ فوراً حکم خدا یاد کرتے ہیں، پھر اس وقت ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں۔ اس آیت پاک کو یاد آتے ہی اس کے دل پر اللہ تعالیٰ کا خوف اس قدر غالب ہوا کہ وہ نوجوان بے ہوش ہو کر زمین پر گر گیا۔ برائی کے ارادے سے گیا تھا گھر سے، لیکن جب اس عورت کے دروازے پر پہنچا اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان یاد آیا تو اسی کے دروازے پر وہ بے ہوش ہو کر گر گیا۔ جب بہت دیر تک گھر نہ پہنچا تو اس کا بوڑھا باپ اسے تلاش کرتا ہوا وہاں پہنچ گیا اور لوگوں کی مدد سے اپنے نوجوان بیٹے کو اٹھا کر اپنے گھر لے آیا۔ ہوش آنے پر باپ نے تمام واقعات دریافت کیا، یعنی تمہیں کس طرح بے ہوشی ہوئی، تمہارے ساتھ یہ معاملہ کس طرح ہوا؟ تو نوجوان نے پورا واقعہ بیان کر کے جب اس آیت کریمہ کا ذکر کیا، ایک مرتبہ پھر اس پر اللہ تعالیٰ کا شدید خوف غالب ہوا اور اس نے ایک زوردار چیخ ماری اور اس کا دم نکل گیا، یعنی وہاں پر ہی فوت ہو گیا۔ راتوں رات ہی اس نوجوان کو غسل کفن دفن کا انتظام کر دیا گیا۔ صبح کو جب یہ واقعہ حضرت عمر کی خدمت میں پیش کیا گیا تو آپ اس کے باپ کے پاس تعزیت کے لیے تشریف لے گئے اور اس سے فرمایا کہ آپ نے ہمیں اطلاع کیوں نہ دی تاکہ ہم بھی جنازے میں شریک ہو جاتے۔ حضرت عمر نے کہا مجھے بتاتے میں بھی شریک ہو جاتا۔ اس کے باپ نے عرض کی یا امیر المؤمنین، اس کا انتقال رات میں ہوا تھا اور آپ کے آرام کا وقت تھا، آپ کو بتانا اس لیے مناسب معلوم نہ ہوا۔ آپ نے فرمایا مجھے اس کی قبر پر لے چلو۔ وہاں پہنچ کر حضرت عمر نے یہ آیت کریمہ پڑھی، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، بے شک جو اپنے رب کے حضور کھڑا ہونے سے ڈرے اس کے لیے دو جنتیں ہیں۔ جب حضرت عمر نے اس کی قبر پر یہ آیت کریمہ پڑھی تو قبر میں سے اس نوجوان نے جواب دیتے ہوئے کہا یا امیر المؤمنین، بے شک میرے رب نے مجھے دو جنتیں عطا فرمائی ہیں۔ قبر سے آواز آ کر اس نے کہا کہ میرے رب نے مجھے دو جنتیں عطا کی ہیں۔ وجہ کیا تھی کہ اللہ کے خوف سے وہ گناہ سے بچ گیا تھا، گناہ کرنے کے ارادے سے نکلا، لیکن جب دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ فرمان آیا، اللہ کا خوف آیا تو گناہ سے بچ گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جو اپنے رب کے حضور کھڑا ہونے سے ڈرے کہ میں اپنے گناہوں کی حساب و کتاب اپنے رب کی بارگاہ میں کس طریقے سے دوں گا، اپنے رب کو کیا جواب دوں گا، تو فرمایا ایسے بندے کے لیے دو جنتیں ہیں۔ جب حضرت عمر نے تلاوت کی تو اس کی قبر سے یہ آواز آئی کہ اے عمر، اللہ تعالیٰ نے مجھے جو دو جنتیں عطا فرما دی ہیں۔ اسی طرح ہمیں بھی معلوم ہوا کہ جب ہم سے کوئی گناہ ہو جائے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر بندہ مومن کو چاہیے کہ اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور کھڑا ہونے سے ڈرے اور اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کرتا رہے کہ یا اللہ بلا حساب و کتاب مجھے معاف فرما دے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن جس بندے سے اللہ حساب لے گا وہ بندہ پھنس جائے گا۔ ایک ایسا شخص بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں لایا جائے گا جس نے اپنی ساری زندگی اللہ کی عبادت کی ہوگی، لیکن جب قیامت والے دن اس کو جنت میں جانے کا حکم ہوگا تو وہ کہے گا یا اللہ میں تیری رحمت سے نہیں بلکہ اپنے اعمال کے ذریعے جنت میں جانا چاہتا ہوں۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا اے فرشتو ایک پلڑے کے اندر اس کی نیکیاں رکھ دو اور دوسرے پلڑے کے اندر جو میں نے اس کو نعمت صرف ایک آنکھ دی یا دوسرے پلڑے میں وہ رکھ دو۔ تو علماء نے لکھا ہے کہ جب دونوں کو ترازو میں رکھا جائے گا تو آنکھ والا پلڑا بھاری ہو جائے گا، یعنی ساری زندگی کی اس کی عبادت ایک آنکھ جو اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اس کا بدلہ اس کو نہیں دے سکتی۔ تو پھر وہ عرض کرے گا یا اللہ میں تیری رحمت سے جنت میں جانا چاہتا ہوں، تو اب اس کو جنت کے اندر بھیج دیا جائے گا۔ تو اس لیے فرمایا کہ جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت والے دن ایک ایک ذرے کا حساب لے گا تو وہ بندہ قیامت میں پھنس جائے گا۔ تو اس لیے ہر بندے کو چاہیے کہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا رہے یا اللہ ہمیں بلا حساب و کتاب جنت میں داخل فرما دے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔